जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद अवन शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट सैयद अवन शिराजी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे उन ऑडियो लीक्स के हवाले से तजिया आपको देंगे जो साबिक वज़ीर ख़जाना और सैनेटर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं शौकत तरीन। उनकी ऑडियो लीक हुई, वो फ़ोन कॉल पे बात कर रहे थे पंजाब के वज़ीर ख़जाना जो है मोहसिन लगारी और उनके साथ साथ जो के पी के वज़ीर ख़जाना है तैमूर झगड़ा उनके साथ। इस हवाले से कुछ अहम इंकशाफात आपके सामने लाएंगे, कुछ अहम डेवलपमेंट्स आपके सामने लाएंगे। वफाकी हुकूमत क्या करने जा रही है, सिल्क बैंक जो है तरीन साहब का उसको भी ख़तरा बनना शुरू हो गया है, ये तमाम चीज़ें हम आपके सामने लाएंगे। लेकिन इस खबर की तरफ जाने से पहले ज़रा थोड़ा सा तजिया कर लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब से हुकूमत से गई है, यानी जब से अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हुई है, उसके बाद तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं बशमूल इमरान खान से लेकर शीरी मिजारी तक, बल्कि नीचे चले जाएं कवल शोजब तक, उनके बयानात जो आ रहे हैं वो इंतहाई हैरान कुन है। यानी इमरान खान ये कहते हैं कि जी मुल्क तबाह कर दो, एटम बम सट दो, अगर सानू हुकूमत नहीं देनी इन्होंने दी हुकूमत कर। अच्छा, कवल शोजब कल कह रही थी परसों जेलम में जलसे में तकरीर करते हुए कि जी मैं समंदर पार पाकिस्तानियों को कहूँगी सैलाब के लिए कोई रिलीफ फंड ना दे। उसके साथ साथ एक मुतमा है, वो कहती है कि अगर इमरान खान वजीर आजम नहीं है तो इस मुल्क को आग लगा। अच्छा, इमरान खान जब ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये कोई इमरान खान ये नहीं है कि हुकूमत इमरान खान की गई है उसके बाद इमरान खान इतने तीखे हो गए हैं या तुरश हो गए हैं या इतने अग्रेसिव हो गए। इमरान खान इससे पहले भी इसी तरह की बातें करते थे। जब से 2011 का जलसा उनका कामयाब हुआ और फिर उनको जो है वो कुछ हाथों ने उनकी सरपरस्ती शुरू की, तो इमरान खान इसी अंदाज में बात करते थे। इमरान खान कभी कहते थे सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाऊंगा 126 दिन के धरने में, कभी वो बिजली के बिल जलाते थे और कहते थे कि कोई हुकूमत को बिजली का बिल ना दे, फिर कहते थे कि हुंडी के जरिए पैसा भेजे, बैंक चैनल से ना भेजे। अब ये हुंडी हवाला ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है, क्राइम है, लेकिन इमरान खान कहते हैं तो फिर वो क्राइम नहीं रहता। तो इमरान खान की जो सियासी तरबियत है ना वो इस अंदाज में हुई है, वो इस अंदाज में बात करते हैं, उनके लिए कोई जुर्म नहीं होता। वो ओए आई जी और ओए जज और ओए जेबा, मतलब एक मुअज़्ज़ज़ जाई साहिबा को, जेबा चौधरी को, वो हज़ारों के मजमे में किस तरह पुकारे हैं कि मैं तुम्हें देख लूँगा और ये वो। इमरान खान साहब का अंदाज जो है सियासत का और अंदाज जो बात करने का है वो यही है। और वो अभी आप देखें कि पंजाब में जो पुलिस एहलकार 25 मई को जिन्होंने कोई हुकूमत के अहकामात पे, उस वक्त की हुकूमत के अहकामात पे, उस वक्त के वजारत दाखिला के अहकामात पे जो अमल किया था, जो प्रोटेस्टर को रोका था, उनको इदारे से फारग किया जा रहा है। तो ये वो चीज़ है जो मुस्तकबिल में इदारों के लिए ये सोच पैदा करेगी। आज जो परवेज इलाही साहब हुक्म दे रहे हैं, वो कल अगर हमजा शहबाज फिर आ जाता है तो क्या वो बंदे फारग हो जाएंगे जिनके लिए परवेज इलाही हुक्म दे रहे हैं, तो जो उनका हुक्म मान रहे हैं बतौर चीफ मिनिस्टर। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसमें ज़रा बात इस तरफ चली गई, मैं स्पेसिफिक आना चाहता हूँ आज के मामले पे। आज जो ऑडियो लीक्स हुई, ज़रा पहले दोनों ऑडियो सुन लें। ये तैमूर झगड़ा वाली भी सुन लें, जो तरीन साहब उनसे बात कर रहे हैं, और उसके साथ साथ मोहसिन लगारी वाली भी सुन लें। ऑडियो सुन लें, फिर ज़रा उसका तजिया करते हैं और अंदर की खबर भी आपको देते हैं। तो ज़रा ये ऑडियो सुन लें। सर कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, एक मिनट, आई कैन आस्क द सेक्रेटरी टू ड्राफ्ट समथिंग। जो आईएमएफ को ये 750 बिलियन का जो कमिटमेंट दी है आप सबने साइन करके दिए हैं, तो आपने अभी कह देना है कि जनाबे वाला जो हमने कमिटमेंट दी थी वो फ्लड से पहले थी, अब फ्लड पे हमें बहुत पैसे खर्च करना पड़ेंगे, तो इसलिए हम आपको ये बता रहे हैं अभी से कि वी विल नॉट बी एबल टू ऑनर आवर कमिटमेंट। बिल्कुल यही लिखना है आपने, और कुछ नहीं करना। तो वो जो है ना, दैट्स ऑल वी वांट कि वो उनको इनके ऊपर जो प्रेशर पड़े इस सालों के ऊपर, ये अपना अपना खुदू खींच रहे हैं, हमें अंदर करवा रहे हैं, हमारे ऊपर टेररिज्म की चार्जेस कर रहे हैं और ये बिल्कुल स्कॉट फ्री जा रहे हैं, वो नहीं होने देना ना हमने। तैमूर भी अभी 1 घंटे में करके भेज रहा है मुझे, आप भी जरा उसको कहें मुझे भेज दें, और फिर हम ये करके ना इसको जिस तरीके से वो फिर फाइनली वी कैन सेंड इट टू द फेडरल गवर्नमेंट, और फिर हम उसको ज़ाहिर है उसको रिलीज भी कर देंगे, आईएमएफ के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको भी कर देंगे। सर, इससे सर एक चीज, इससे हमारी स्टेट को तो नुकसान नहीं होगा सर? मैं वुड पाकिस्तान एज अ स्टेट सफर बिकॉज ऑफ दिस? Well, frankly speaking, isn't the state suffering because of the way they are treating your chairman and everybody else?
वो भी है। के लिए देखो ये तो जरूर होगा कि ना कि IMF कहेगा कि जी अजीब पैसे किधर से पूरे करेंगे, तो ये और साल मिनी बजट लेके आ जाएंगे जो भी आएंगे, लेकिन द वेरी फैक्ट इज कि हमने इस वक्त उनको ये कहना, वी कांट स्टैंड वन साइड, वो हमें मिसट्रीट कर रहे हैं और हम उनको बिल्कुल अंदर। शौकत साहब अस्सलाम वालेकुम। सर वो आपने खत बना लिया? अभी मैं बनाता हूँ उसमें आई हैव एन ओल्ड लेटर, मैं रास्ते में विद असद कैसर अभी बना के आपको बना ले। उसके बीच में सबसे बड़ा जो पहला पॉइंट बना लेना आप, दूसरे तो आपने पहले बनाए हुए, वो बनाएंगे जो फ्लड्स आए हैं इन्होंने पूरे उसका बेड़ा गर्क कर दिया है खैबर पख्तूनख्वा का, तो हमें वहाँ उसको रिहेबिलिटेशन के लिए बहुत पैसे चाहिए होंगे। हाँ जी ठीक है ना, मैंने जगारी को भी कह दिया, उसने भी यही कहा कि जी बहुत हमें तो पैसे खर्च करने पड़ेंगे। वैसे इट्स ब्लैकमेलिंग टैक्टिक, पैसे तो किसी ने वैसे ही नहीं छोड़ने, मैंने तो नहीं छोड़ने, आई डोंट नो लगारी ने छोड़ने तो उससे भी नहीं छुड़वाएंगे ना आज, लेकिन हमने करना ये है ना कि आज ये खत लिख के और वो जो IMF वाली जो एस्टर है उसको कॉपी भेज देंगे ना, ताकि ये है कि पता तो चले उन सालों को कि जी हमारे से आर्म ट्विस्टिंग करके जो पैसे रखवा रहे थे वो पैसे होंगे नहीं। ठीक है, मैं वो बना के, आई ऑल्सो नो द IMF नंबर 2 जो यहाँ पे है, तो उसको तो मैं वैसे ही हर चीज सारी इंफॉर्मेशन उससे लेता भी रहा हूँ, और ऑल्सो तो वो कर देंगे। मुझे मोहसिन ने भी फोन किया था, आई टॉक टू हिम एज वेल, और ये मैं आपके साथ, अच्छा बोथ खान साहब एंड महमूद खान टोल्ड मी दैट वो कल की मीटिंग में कोई डिस्कस हुआ था दैट वी शुड डू अ प्रेस कॉन्फ्रेंस टुगेदर, बट आई डोंट नो ऑन व्हाट व्हेन। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होनी, वो ये था कि ये हम कर लेंगे और उसके बाद हम ये जो है ना वो सेमिनार करेंगे मंडे को ना, इसके ऊपर अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है वो भी कर सकते हैं हम सारे, वो तीनों के तीनों हम बैठ के उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस एक खत हम भेज दें इनको। लेट अस फर्स्ट डू द लेटर, लेट अस फर्स्ट डू द लेटर ना, ताकि ये तो पता तो चल जाए। ठीक है ना, ठीक है, ओके ओके। तो जनाब आपने ये ऑडियो सुन ली। अब ऑडियो में दो चीजें कॉमन है कि एक चीज कॉमन ये है पहली कि पंजाब को भी यही कहा जा रहा है कि आपने लेटर ऑफ इंटेंट नहीं देना, और केपी को भी कहा जा रहा है, और दूसरा ये कह रहा है कि आपने बहाना बनाना है, सैलाब का बहाना बनाना है, और साले का लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा है कि साले हमें। तो ये कौन कह रहा है, ये जरा देखिएगा, ये एक बैंक है सिल्क बैंक, उसका सरबराह जो है वो कह रहा है कि IMF को आप लेटर लिखें कि भाई जी सानू शराइत कबूल नहीं, इस हुकूमत की साली हुकूमत ये हमारे चेयरमैन के खिलाफ एक्शन ले रही है। अच्छा, मोहसिन लगारी ने मेरे ख्याल में थोड़ा सा स्टेटमेंट का मुजाहरा किया ना, स्टेटमेंट का, उन्होंने कहा कि ये क्या रियासत को तो इससे नुकसान नहीं होगा। तो जनाब तरीन साहब जो बड़े मफक्कर और जिनको इमरान खान सियासी और जो माशी दिमाग करार देते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वो कह रहे हैं हाँ छोड़ो उसको, वो होता है तो होने दो, हमारे कप्तान के खिलाफ हमारे चेयरमैन के खिलाफ वो क्या कर रहे हैं, हमने तो उसका जवाब देना। तो खुलम खुला रियासत को ब्लैकमेल किया जा रहा, रियासत के खिलाफ इकदाम किए जा रहे, और फिर ये है असल वो बगावत जो सूबों के, ये जो शहबाज गिल ने बात की थी ना, आपका ये ख्याल है कि शहबाज गिल ने एवं उदय मोहित आया तो उसने कह देता, ये पूरी स्ट्रेटजी बनती है, ये रशियन मॉडल, ये दीगर मॉडल, ये पूरा वो गोरबाचोव और वो सारी एक वो सारा एक सिलसिला बनता है। तो ये जनाब जिस तरह इन्होंने इसको किया था, शहबाज गिल ने कहना था कि जी आप तो ऑफिसर्स बड़े जर्नैल और ब्रिगेडियर्स और फौज में आप उनके हुक्म ना माने, फिर उसके बाद शीरी मिजारी, उसके बाद इसी तरह चीज़ें चल रही थी, और आखिर में आके खान साहब ने ये बातें करनी थी। तो भारत वाले सही कहते हैं, हम अरबों डॉलर लगा के वो नहीं कर सके जो तहरीक इंसाफ ने कर दिया। तो भाईजान ये जो इन्होंने बात किया, ये स्टेट विद इन अ स्टेट, रियासत के खिलाफ बगावत, हुकूमत के खिलाफ बगावत। जब आपका मुल्क जो है 3.5 करोड़ बंदा सैलाब में डूबा हुआ है, जब आपका 9 खरब रुपए का नुकसान हो चुका है, आपकी लाइफ स्टॉक तबाह हो चुकी है, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है उन इलाकों में, आपकी ग़िज़ाई किल्लत बनने जा रही है, आपका जो 100 रुपये किलो प्याज था वो 300 रुपये किलो पे चला गया है, जो 120 रुपये किलो जनाब आपके टमाटर थे वो 350 रुपये, और ये यहाँ रुकना नहीं है। आप ये समझें यहाँ रुक गया, नहीं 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 नहीं, ये चीज़ आगे बढ़नी है। कपास की फसल आपकी 40 से 50% कम होगी, आपकी गंदम, आपका मतलब केला, आप ये सारे एरिया जो है ना, ये इन चीज़ों के लिए तो मशहूर है।
تو اب آپ یہ سمجھ لیں کہ گندم، کپاس، کیلا، یہ سارا کچھ ہاف سے بھی کم پیدا ہوگا، تو آپ کے ملک نے سروائیو کیسے کرنا ہے؟ تو یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ یہاں کہا جا رہا ہے کہ جی تسی کہہ دو کہ اسی نہیں مند. اچھا وہ تیمور جھگڑا ایک اور بات کہہ رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ جی تیمور خان جھگڑا کہ میرے جو ہے نا IMF کے سیکنڈ جو یہاں پہ ہے اس کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں، تو وہ مجھے ساری بات پہلے بتا دیتے ہیں، تو میں ان کو یہ لیٹر لکھ دوں گا. اور یہ کس کی، اچھا یہ کلپرٹ یہاں پہ تیمور نہیں ہے، کلپرٹ یہاں پہ صرف شوکت ترین نہیں ہے. یہ کس کی مرضی سے ہو رہا ہے؟ شوکت ترین کو سارے اختیارات کس نے دیے ہیں؟ عمران خان نے. کس نے یہ کہا ہوا ہے کہ شوکت ترین جو بات کرے سمجھے عمران خان بات کر رہے ہیں؟ اور پھر یہاں پہ پرویز الہی کا رول کیا ہے؟ پرویز الہی مطلب ایک ڈمی سا وزیر اعلیٰ بیٹھا ہوا ہے، یعنی جو اپنے وزیر خزانہ کے ہو یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ لیٹر لکھنا ہے نہیں لکھنا، یا جس سے یہ نہیں بات کی جا سکتی کہ آپ وزیر خزانہ کو کہے، اور ڈائریکٹلی طور پہ شوکت ترین وزیر خزانہ کے ساتھ رابطہ کر کے اس کو احکامات جاری کر رہا ہے. تو پرویز الہی کہاں پہ ہے؟ تو وہ جو ہمیں کہانیاں سناتے تھے کہ جی نیپیاں بدلی جا رہی ہیں، پرویز الہی صاحب یہ نیپی تو کوئی آپ کی بھی میرے خیال میں بدلی جا رہی ہے. تو یہ ایک ریاست کے خلاف اقدام اٹھائے گا. اور یہ جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا، یہ جو ہے موصوف یہ سلک بینک ہے، ایک پرائیویٹ بینک ہے، اس کے سربراہ ہے. تو اب تو میرے خیال میں کہ سب سے پہلے اسٹیٹ بینک کو کارروائی کرنی چاہیے سلک بینک کے خلاف کہ وہ کیوں حکومتوں کو روک رہا ہے. یہ دو بڑے صوبے ہیں پنجاب اور KP، ان میں جو ہے وہ عمران کی حکومت ہے. تو عمران خان اگر IMF کا معاہدہ نہیں ہوتا ہے، پاکستان معاشی مطلب اس میں جو ہے نا ایک نشیب میں چلا جاتا ہے، اور آپ کے دوست ملک جو $7 ارب کہہ رہے ہیں کہ ہم مدد کریں گے، اگر IMF کا پیکج ہو جاتا ہے تو پھر آپ تو ڈیفالٹ کر گئے نا. تو یعنی آپ اپنی حکومت کے لیے کبھی آپ کہتے ہیں ایٹم بم گرا دیں، کبھی آپ کہتے ہیں کہ جی آگ لگا دیں. آپ اپنی حکومت کے لیے اتنے مارے پھر رہے ہیں، آپ اتنے رسیلے ہیں اس چیز کے کہ آپ کو طاقت مل جائے. یہ ملک تب تک قائم رہ سکتا ہے جب تک آپ کی حکومت ہے. تو پھر اس کا مطلب ہے آپ تو ملک کی سلامتی کے خلاف ہیں. آپ تو یہ چاہتے ہیں کہ ملک یہ جو ریاست پاکستان ہے جو ہمیشہ قائم رہنے کے لیے بنی ہے، یہ آپ کیا تو بلیک میل ہو جائے، یہ ریاستی ادارے آپ کیا تو بلیک میل ہو جائیں. یہ جو جن کو آپ کہتے تھے، آپ خود انٹرویوز میں بتاتے ہیں رہے ہیں کہ جناب میرے تو بندے نہیں پورے ہوتے تھے، مجھے تو ایجنسیاں بجٹ پاس کرواتی تھیں. تو آج آپ اسی ریاست کے خلاف ہو گئے ہیں. آپ کے دائیں بائیں جو بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نے امریکہ کے ساتھ وفاداری کا لفظ اٹھایا ہوا ہے، اس کے پاس امریکی شہریت ہے، کسی کے پاس برطانوی شہریت ہے، تو انہیں برطانیہ کے ساتھ وفاداری کا لفظ اٹھایا ہوا ہے. تو انہوں نے تو وہاں پہ بھاگ جانا ہے. وہ جو آپ کو کہتے ہیں کہ جی میں ڈونلڈ ٹرمپ کو ملا تو اس نے آپ کا پوچھا، ان سب لوگوں نے بھاگ جانا ہے. یہ قبضہ مافیا یہ بھاگ جائے گا. تو عمران خان آپ کہتے ہیں کہ میری جینا مرنا اس ملک کے ساتھ ہے. تو آپ نے اس ملک کی جڑیں کھوکھلی کرنے میں کیا کمی رہنے؟ آپ نے ہر طریقہ آزما لیا. اب دیکھیں کہا یہ جا رہا ہے کہ سیلاب جیسی مطلب ایک بڑی آفت میں جس میں بچے جو ہیں وہ اپنی سیونگ دے رہے ہیں، اس میں آپ کی تحریک انصاف کی جو وومن ونگ کی سربراہ ہیں وہ کہتی ہیں جی کوئی بھی پیسہ پاکستان میں نہ دے. عجیب. آپ دیکھیں حکومت پہ کسی کو اعتبار نہیں ہے، پہلی بات ہے. تو وہ آرمی کا ریلیف فنڈ ہے، آرمی پہ نہیں ہے. JDC الخدمت کون سی نہیں ہے. آپ تو سیدھا نہ کر رہے ہیں نا. اور پھر کیا ہے، آپ جلسے پہ جلسے کیے جا رہے ہیں. جیل والے جلسے کی آپ نے حالت دیکھ لی، کتنے بندے تھے اس میں. مطلب ہاتھ سے زیادہ گراؤنڈ خالی تھا. میں 47 چلاتا ہوں جیل والے جلسے کی، تاکہ عقل ہو کہ ڈوب رہے ہیں ماؤں کی چھاتیوں میں بھوک کی وجہ سے. دودھ ختم ہو گیا، بچوں کی لاشیں تیر رہی ہیں، اور عمران خان صاحب کیا کر رہے ہیں؟ عمران خان جلسہ کہہ رہے ہیں. اور عوام کتنی ہے؟ عوام نے بھی اس کو ریجیکٹ کر دیا اس بات کو. اور دوسری جانب اب یکم کو سرگودا میں جلسہ کر رہے ہیں. تو یہ جو آپ جلسوں پہ پیسے لگا رہے ہیں، یہ جو آپ نے پوری پروڈکشن، اچھا اگلی بات سن، پروڈکشن ٹیم اپنی ہوتی ہے ساری، کوئی پرائیویٹ میڈیا الاؤ نہیں ہوتا، پرائیویٹ میڈیا کا کیمرہ الاؤ نہیں. یہ جو فوٹیج آپ دیکھی ہے آپ نے یا دیکھ رہے ہیں، یہ بھی موبائل سے بنی ہوئی ہے. یہ فواد چودھری اینڈ کمپنی، انہوں نے طریقہ کیا لگایا؟ کروڑوں روپے لگائیں، پروڈکشن اپنی کریں. کیا خوبصورت عورتیں دکھائیں، جہاں سے کچھ تھوڑا سا بھری ہوئی جگہ ہے وہ دکھائیں، لڑکیاں دکھائیں، اور جناب وہ خالی جگہ اور وہ پوری آپ نے دکھانا ہی نہیں ہے. وہ ڈرون شاٹ آپ نے دکھانا ہی نہیں ہے کیونکہ بندے نہیں ہوتے ہیں. تو یہ جناب عالی طریقے اختیار، اور آپ سرگودا میں کر رہے ہیں. تو یہ جو کہتا ہے کہ میں عوام کا لیڈر ہوں، مجھے عوام کا بڑا دکھ ہے، تو یہ مطلب کوہستان والوں نے کیا کہا ہے
یعنی علیمہ باجی کے لیے تو جہاز ہیلی کاپٹر مل سکتا ہے، وہ کہیں پھنس جائے سیر کرتے ہوئے، لیکن کوہستان کے ان بچوں کے لیے، ان لڑکوں کے لیے جو چیختے چلاتے رہے 5 گھنٹے، اور وہ ڈاکٹر ارسلان خالد کیا کہہ رہے ہیں، جس کو وہ ارسلان بیٹا اس کو بھی غداری کے ساتھ فکس کر دو، وہ جو ابھی پنجاب میں آپ نے وزیر بنایا کہ وہ گرفتار نہ ہو، وہ کہہ رہا ہے کہ جی ہیلی کاپٹر تو کبھی مانگا ہی نہیں گیا، اور ڈی سی کا بیان ہے کہ جی ہیلی کاپٹر مانگا گیا لیکن ہیلی کاپٹر اتنی دیر میں پہنچ نہیں سکتا تھا، اور دوسرا وہ ریسکیو نہیں اس طرح کر سکتا تھا۔ اور بھائی جان سب کو پتہ ہے وہ ہیلی کاپٹر کس کے لیے کھڑا تھا، عمران خان کے لیے کھڑا تھا، سٹینڈ بائی تھا۔ اور وہ جو آپ نے ایک کیٹ واک کروائی ہے جس میں جناب آپ نے سائیڈوں پہ پہلے ٹینٹ لگائے ہیں، اچھے خیمے لگائے ہیں، سائیڈوں پہ آپ نے گملے رکھے ہیں جہاں پہ لاشیں تیر رہی ہیں، وہ انتظامیہ گملے رکھنے میں مصروف ہے، بجائے ان لوگوں کو نوشہرہ اور جناب اس سے آگے آگے جتنے علاقے ہیں وہ سارے مطلب ظلمت میں ہیں، اور آپ کیا کر رہے ہیں، بجائے 4 سدہ کے اندر لوگوں کی مدد کریں، آپ وہاں پہ گملے رکھ رہے ہیں کہ عمران خان آئے گا، آپ وہاں پہ کلینیں بچھا رہے ہیں کہ عمران خان آئے گا پریس کانفرنس کرے گا، اور وہاں پہ آپ تھوڑا سا جہاں اگلی جگہ ساری سوکھی ہے، تو جب کسی نے کہا ہوا ہو کہ تم نے سیلاب زدہ علاقوں میں نہیں جانا، جب کسی نے کہا ہوا ہو کہ تم نے میتوں کے پاس نہیں جانا، تو پھر اسی طرح کے ڈرامے کیے جائیں گے، پھر اسی طرح تھوڑی سی جگہ جو ہے اس کو پانی ادھر کھڑا کر کے اور پھر وہاں پہ اینٹیں رکھ کے اور ساتھ میں خوبصورت خیمے، ساتھ میں خوبصورت جناب اچھا چیک کریں، مطلب یار ملک تباہ ہو رہا ہے اور آپ کو گملوں کی پڑی ہوئی ہے، عمران خان کے لیے آپ نے گملے رکھنے ہیں، پوری انتظامیہ وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے، اور جو سرگودا میں جلسہ ہونا ہے وہاں پہ انتظامیہ، جیلم والے میں اس انتظامیہ کو کام کرنے دیں۔ جنوبی پنجاب ختم ہو گیا ہے، وہاں پہ بیماریاں پھیل گئی ہیں، مائیں رو رہی ہیں، بچے مطلب مر رہے ہیں، بڑی تعداد میں بچے مر رہے ہیں، لیکن آپ کو کیا ہے، آپ نے تو یہاں پہ مطلب اپنا جلسہ کہہ رہے ہیں، آپ تو کہتا ہے میں ڈونیشن نہیں لوں گا، میں لوگوں سے اپیل نہیں کروں گا احتیاط کی، ابھی میں سوچوں گا کہاں پہ لگانا ہے۔ مطلب عجیب ہی صورتحال ہے، دو صوبوں میں آپ کی حکومت ہے اور آپ ابھی سوچیں گے کہ کہاں پہ لگانا ہے۔ خیر بہرحال جی آج تک کے لیے اتنا ہی، تھوڑا سا میں نے کہا کہ وہ آپ کو آج لیکس کے بارے میں بتا دوں، لیکن جو حرکتیں ہو رہی ہیں اس کی وجہ سے تھوڑا سا عوام کا دکھ، کیونکہ ہم دیکھ کے آتے ہیں، میں نے دیکھا ہے جا کے، دکھ بہت ہے، اور جب اس طرح کی قول و فعل میں تضاد دیکھتے ہیں تو تھوڑا سا جذباتی پن آ جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے ہوسٹ سید اون شیرازی کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔